4 दिसंबर 1971 की रात तकरीबन 8:10 पर कराची के करीब मौजूद एक रडार ने समंदर में तेज रफ्तार हरकत की निशानदही की, जो उस वक्त साहिल से मीलों दूर जुनूब की जानिब थी। अगले 20 मिनट में ऐसी मजीद रिपोर्ट्स मौसूल होने के बाद पाकिस्तानी नेवल हेडक्वार्टर की जानिब से रात 9:58 पर समंदर में मौजूद पाकिस्तानी जंगी जहाज़ों को खबरदार किया गया कि ये दुश्मन के बहरी जंगी जहाज़ हो सकते हैं, लेकिन उस वक्त तक बहुत ताख़ीर हो चुकी थी। कराची से 50 मील दूर समंदर में मौजूद पाकिस्तानी बहरी जंगी जहाज़ PNS खैबर ने रेडार की स्क्रीन पर तेज रफ्तारी से हरकत करते इन छोटे छोटे नुक्तों की निशानदही के बाद उनकी जानिब रुख कर लिया था कि अचानक जहाज़ के बॉयलर रूम में पहला मिसाइल धमाका हुआ। खैबर के अमले को लगा कि ये इंडियन फजाइया का हमला है, जिसने एंटी एयरक्राफ्ट गन्स का इस्तेमाल शुरू कर दिया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद एक और मिसाइल लगने के बाद चंद ही मिनटों में PNS खैबर अपने अमले समेत समंदर में डूब गया। कराची पर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बाज़ाबिता तौर पर 1971 की जंग छिड़ जाने के बाद इंडियन नेवी की तेज रफ्तार मिसाइल बोट्स का हमला शुरू हो चुका था। कराची पर इंडियन नेवी के हमले की तफसील में जाने से पहले इसका पस मंजर जानना जरूरी है, जो 1965 की जंग से शुरू होता है। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान इस जंग के दौरान इंडियन नेवी तकरीबन गैर फाल रही, जबकि पाकिस्तान नेवी ने न सिर्फ इंडियन शहर द्वारका पर हमला किया, बल्कि अपनी आबदोज गाजी के जरिए इंडियन नेवी को बम्बई तक महदूद कर दिया। इस बहरी जंग के नताइज इंडियन नेवी के लिए काफी खिफत का बाइस थे। इंडियन हुकूमत ने 1965 की जंग से सबक हासिल करते हुए बड़े पैमाने पर नेवी को बेहतर और मजबूत बनाने पर काम शुरू कर दिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान की नेवी के साथ बिल्कुल उलट मामला हुआ। वही नेवी जो 1965 की जंग में इंडियन नेवी से बेहतर पोजीशन में थी, 1971 तक ऐसी हालत में थी कि इंडियन नेवी को भी उसकी कमजोरियों का इल्म हो चुका था। इंडिया ने न सिर्फ नई आबदोजें खरीदी, बल्कि सोवियत यूनियन से तेज रफ्तार मिसाइल बोट्स भी हासिल की, जिन्हें बाद में कराची बंदरगाह पर हमले के लिए इस्तेमाल किया गया। दिलचस्प बात यह है कि तेज रफ्तार सोवियत मिसाइल बोट्स की ऑफर पाकिस्तान नेवी को भी की गई थी, जब पाकिस्तान अमरीकी पाबंदियों के बाद सोवियत यूनियन से करीब होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये सौदा नहीं हो सका। इंडियन नेवी ने सोवियत यूनियन से ये मिसाइल बोट्स खरीद ली, जिनका बुनियादी मकसद इंडियन पोर्ट्स का दिफा था। लेकिन जब इंडियन बहरिया के अहलकार सोवियत यूनियन में ट्रेनिंग कर रहे थे, तो इंडियन नेवी के कैप्टन नैयर ने अपनी टीम से पूछा कि क्या ये मिसाइल बोट्स दिफा के बजाय हमले में इस्तेमाल हो सकती हैं। इन मिसाइल कश्तियों के जारहाना इस्तेमाल के बारे में इंडियन बहरिया के मुंतखब अफसरान के दरमियान मुशावरत हुई और 8 मिसाइल बोट्स को बहरिया के जहाज़ों के जरिए कोलकाता से मुंबई तक पहुंचाया गया। इन मिसाइल कश्तियों से दूर दराज के अहदाफ को तबाह करने के लिए कई मशकें भी की गईं। जंग से कबल इंडियन नेवी के सरबराह एडमिरल SM नंदा अखबार को इंटरव्यू देते हुए कह चुके थे कि उन्होंने अपने करियर का आगाज कराची से किया था, जिसकी वजह से उन्हें कराची बंदरगाह की तरतीब और इंतजाम का मुकम्मल अंदाजा है। उन्होंने बरमला इस बात का भी इजहार किया कि अगर उन्हें मौका मिला तो वह कराची की बंदरगाह पर हमले से नहीं चूकेंगे। पाकिस्तान नेवी के आबदोज हंगूर के कमांडर जंग छिड़ने से पहले ही कराची से रवाना हो चुके थे। उन्हें बम्बई के करीब का इलाका सौंपा गया था, जहां वो नेवल हेडक्वार्टर के अहकामात का इंतजार कर रहे थे। BBC से बात करते हुए कैप्टन अहमद तस्नीम ने बताया कि 3 दिसंबर की रात हमें 6 इंडियन बहरी जंगी जहाज, जिनका रुख कराची की तरफ था, नजर आए। मैंने रेडियो साइलेंस ब्रेक की और नेवल हेडक्वार्टर को कोडवर्ड में बताया कि इतने जहाज बम्बई से निकले हैं और उनका रुख कराची की जानिब है। उस वक्त तक अहमद तस्नीम को ऐसा कोई हुक्म मौसूल नहीं हुआ था कि वो इन जहाज़ों को निशाना बनाते, वरना इंडियन नेवी का ये मंसूबा शुरू होने से पहले ही खत्म हो सकता था। उनका खदशा दुरुस्त था, क्योंकि ये बहरी जहाज इंडियन नेवी के उस मगरबी फ्लीट का हिस्सा थे जिसे कराची की बंदरगाह पर हमले का मिशन सौंपा गया था, और उस वक्त वो बम्बई से ओखा पोर्ट की जानिब रवाना हुए थे। 4 दिसंबर सन 1971 की रात 3 मिसाइल कश्तियां नेपाल, नरघट और वीर कराची के लिए रवाना हुईं। इंडियन नेवी ने पाकिस्तानी फजाइया से बचने के लिए रात का वक्त चुना था। इंडियन नेवी के रिटायर्ड एडमिरल SM नंदा अपनी सवानह उम्री द मैन हु बॉम्ब्ड कराची में लिखते हैं कि ये तय पाया कि हमला रात को किया जाएगा।
یہ میزائل کشتیاں سورج غروب ہونے تک کراچی میں تعینات جنگی طیاروں کی پہنچ سے دور رہیں گی۔ رات کو تیزی سے کام انجام دینے کے بعد وہ صبح تک پاک فضائیہ کی پہنچ سے باہر ہو جائیں گی۔ دوسری جانب پاکستان نیوی نے ہنگور کی جانب سے اطلاع ملنے کے بعد پی این ایس خیبر اور دیگر جنگی جہازوں کو سمندر میں پیٹرولنگ کے لیے بھیج دیا، جو 4 دسمبر کی رات اس حملے سے پہلے کراچی کے جنوب مغرب میں گشت کرتے ہوئے انڈین نیوی کے غیر متوقع حملے کا شکار ہوئے۔ دی اسٹوری آف دی پاکستان نیوی میں لکھا گیا ہے کہ ابتدائی طور پر خیبر کے کمانڈنگ آفیسر نے سمجھا کہ چمکدار سفید روشنی انڈین طیارے کی طرف سے داغا گیا فلیئر ہے، لیکن وہ جس رفتار سے آگے بڑھ رہا تھا اس سے یہ اندازہ ہوا کہ یہ شاید انڈین طیارہ ہے۔ وہ میزائل خیبر کے الیکٹریشین میسٹیک سے ٹکرایا اور فوراً ہی خیبر کے انجن نے کام کرنا بند کر دیا اور پورے جہاز کی بجلی چلی گئی۔ اسی اندھیرے میں جہاز سے ملٹری ہیڈ کوارٹر کو پیغام بھیجا گیا کہ دشمن کے طیاروں نے جہاز پر حملہ کر دیا ہے۔ نمبر 1 بوائلر ہٹ، شپ اسٹاپڈ۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک دوسرا میزائل خیبر کو لگا، جس کے بعد جہاز ڈوبنا شروع ہو گیا۔ مائن سویپر پی این ایس محافظ نے ڈوبتے ہوئے خیبر کے عملے کی مدد کی کوشش کی تو انڈین نیوی کی میزائل بوٹ ویر نے 11:20 پر اس پر بھی میزائل داغا، جس سے پی این ایس محافظ بھی تباہ ہو گیا۔ انڈین حملے کے دوران کراچی بندرگاہ پر بھی کافی میزائل داغے گئے، جبکہ اسی حملے کے دوران انڈین نیوی کی ایک میزائل بوٹ نے ایک لائبیرین جہاز وینس چیلنجز کو بھی میزائل سے تباہ کر دیا۔ اس تجارتی جہاز کو تباہ کرنے کے بعد انڈین نیوی کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ یہ جہاز ہتھیار لے کر جا رہا تھا، جسے پاکستان نیوی نے غلط قرار دیا۔ پاکستان نیوی کو 5 دسمبر کی صبح پی این ایس محافظ اور پی این ایس خیبر کے بچ جانے والے عملے سے اس حملے کی تفصیلات ملی تو یہ معمہ حل ہوا کہ 4 دسمبر کی رات انڈین فضائیہ نے نہیں بلکہ انڈین نیوی کی تیز رفتار میزائل بوٹس نے حملہ کیا تھا۔ میجر جنرل فضل مقیم خان اپنی کتاب پاکستان نیوی ایٹ وار میں لکھتے ہیں کہ پاکستان نیوی کی جانب سے اس حملے کے جواب میں پاکستانی فضائیہ سے رابطہ کیا گیا کہ انڈین نیوی کی میزائل بوٹس پر فضائی حملہ کیا جائے۔ فضل مقیم لکھتے ہیں کہ پاکستانی فضائیہ کی جانب سے جواب دیا گیا کہ جنگ میں ایسا ہوتا ہی ہے اور ہم کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آسٹریلین مورخ جیمز گولڈرک اپنی کتاب نو ایزی آنسرز میں لکھتے ہیں کہ پاکستانی فضائیہ نے جواب میں تاخیر سے ایک سنہری موقع کھو دیا، کیونکہ انڈین نیوی کی میزائل بوٹس کو خرابی کا سامنا تھا۔ پاکستان کی فضائیہ کی جانب سے انڈین پورٹ اوکھا پر حملہ تو کیا گیا، جہاں سے انڈین بحری بیڑے نے اپنے حملے کا آغاز کیا تھا، لیکن تب تک انڈین نیوی اپنی میزائل بوٹس پورٹ سے ہٹا چکی تھی۔ اس حملے سے اتنا ضرور ہوا کہ ایمونیشن اور فیول ڈمپ تباہ ہو گئے، جس کے باعث انڈین نیوی کا کراچی پر ایک اور حملے کا منصوبہ تعطل کا شکار ہو گیا۔ پاکستان نیوی کو پہلے حملے کے بعد اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ انڈین نیوی تیز رفتار میزائل بوٹس کا استعمال کر رہی ہے، جن کے میزائل کی لمبی رینج اور رفتار کے باعث رات کی تاریکی میں فضائی مدد کے بغیر روکنا مشکل ہے۔ اسی لیے پاکستان نیوی کے جہازوں کو رات کے وقت بندرگاہ میں محفوظ مقام پر رہنے کی ہدایت دی گئی۔ دوسری جانب انڈین نیوی کو بھی مشکلات کا سامنا تھا۔ ایک جانب خراب موسم تھا، دوسری جانب تکنیکی مسائل۔ ان کے باوجود انڈین نیوی نے کراچی پر 8 دسمبر کو ایک اور حملہ کیا، لیکن اس بار پاکستان نیوی کے بجائے ان حملوں کا نشانہ تجارتی جہاز بنے۔ اس حملے کے دوران گلف اسٹار نامی پیناما کا تجارتی بحری جہاز ڈبو دیا گیا اور برطانوی تجارتی جہاز کو نقصان پہنچا۔ انڈین نیوی نے کراچی پر ایک تیسرے حملے کا منصوبہ بھی بنا رکھا تھا، لیکن اسی دوران انڈین نیوی کو ایک بڑے نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ انڈین نیوی کے سربراہ ایس ایم نندا ابھی کراچی پر ایک اور حملے کی تیاری کر رہے تھے کہ 9 دسمبر کی رات انڈین نیوی کے جنگی بحری جہاز آئی این ایس کھکری کے ڈوبنے کی اطلاع ان تک پہنچی۔ یہ واقعہ 9 دسمبر کی رات کو اس وقت ہوا جب پاکستانی آبدوز ہنگور نے آئی این ایس کھکری کو تباہ اور آئی این ایس کرپان کو بھاری نقصان پہنچایا تھا۔ یاد رہے کہ یہ وہی آبدوز تھی جس کے کمانڈر احمد تسنیم نے 3 دسمبر کی رات کراچی کی جانب انڈین بحری بیڑے کی روانگی کی اطلاع دی تھی۔ اس وقت جنگ شروع نہ ہونے کی وجہ سے احمد تسنیم نے انڈین جہازوں کو نشانہ نہیں بنایا تھا، لیکن آئی این ایس کھکری کو ڈبو کر انہوں نے انڈین نیوی کو ہلا کر رکھ دیا، کیونکہ اس حملے میں انڈین نیوی کے 18 افسران اور 176 اہلکار ہلاک ہو گئے تھے۔
इंडियन नेवी ने कराची पर हमले का मंसूबा तर्क करके हंगोर को ढूंढने और तबाह करने का इरादा किया, जिसके लिए बड़े पैमाने पर इंडियन हवाई और बहरी जहाज इस्तेमाल किए गए। लेकिन अहमद तस्नीम इंडियन नेवी की तमाम तर कोशिश के बावजूद उन्हें चकमा देने में कामयाब हो गए। दूसरी जानिब सोवियत सैटेलाइट्स के जरिए कराची के गिर्द लड़ी जाने वाली इस बहरी जंग के मनाजिर सोवियत नेवल चीफ एडमिरल गोरिशकोव तक पहुंच रहे थे। एडमिरल गोरिशकोव को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि उसने जो मिसाइल पोर्ट्स इंडिया को अपने बहरी अड्डों की हिफाजत के लिए दी थी, वो कराची पर हमले के लिए इस्तेमाल हो रही थी। जंग के चंद दिन बाद एडमिरल गोरिशकोव अपने बेड़े के साथ मुंबई पहुंच गए। मेजर जनरल कार्डोजो लिखते हैं, गोरिशकोव ने इंडियन बहरिया के सरबराह एडमिरल नंदा को बताया कि वो उन मरीन से मिलना चाहते हैं जिन्होंने उनकी दी हुई मिसाइल कश्तियों को इस्तेमाल करते हुए कराची पर हमला किया। बाद में एडमिरल गोरिशकोव ने इंडियन नेवी के अफसरान को मुखातिब करते हुए कहा कि आपके लिए ये जानना जरूरी है कि आप इस लड़ाई में तन्हा नहीं थे। हम अमेरिका के 7वें बहरी बेड़े की सरगर्मियों पर गहरी नजर रखे हुए थे। अगर जरूरी होता तो हम मुदाखलत करते, लेकिन आप लोगों ने हमारी मिसाइल कश्तियों को जिस तरह इस्तेमाल किया, हम उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। आपको बहुत मुबारक हो।